औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। दुरूद इब्राहिमी की खूबसूरत मेडिकल स्टोरी, बहुत ही प्यारी कहानी है। हम दुरूद इब्राहिमी को हर परेशानी के लिए, परेशानियों से निकलने के लिए, टेंशनों में, बीमारियों में मुब्तला जो होते हैं, तकलीफ़ों में होते हैं, ऐसी मुसीबतों में फंस चुके होते हैं कि कोई रास्ता निकलने का नज़र नहीं आता, तो हम दुरूद इब्राहिमी जब पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला ग़ैब से सब रास्ते खोल देते हैं। वाकई में दुरूद इब्राहिमी में बहुत तासीर है। हम जो इसकी मेडिकल स्टोरियाँ सुनते हैं, इसकी कहानियाँ सुनते हैं, दुरूद इब्राहिमी के अंदर जो राज है वो जब हम सुनते हैं फिर भी हमें इतना यकीन नहीं होता, लेकिन जब हम इंसान ख़ुद दुरूद इब्राहिमी को अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लेते हैं और कसरत के साथ पढ़ते हैं तो फिर हमें फ़ायदा ही फ़ायदा है। एक बहन ने कहा है कि उसका ज़ेवर गुम हो गया था, सोने का ज़ेवर था, और वो काफ़ी परेशान थी कि मुझसे किस तरह गुम हो गया। उसने मैके भी फ़ोन किए, वहाँ से भी पता किया है कि मेरा जो ज़ेवर है वहाँ तो नहीं भूल गया, तो उसके मैके में भी सारा का सारा चेक किया, लेकिन वहाँ से कोई ज़ेवर नहीं मिला। तो ये बहन बताती है कि मैं इतनी परेशान थी, मुझे कुछ समझ नहीं आती थी कि मैं क्या पढ़ूँ, बस मैं दुरूद शरीफ पढ़ने लगी। तो जब मेरी आँख लगी तो मुझे वहाँ किसी ने कहा कि आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ें तो आपको ज़ेवर मिल जाएगा। और जब मैं नींद में ही ये देख रही थी, और मैं जो दुरूद इब्राहिमी का विर्द करती हूँ, कसरत के साथ करती हूँ, तो मुझे मेरा ज़ेवर मिल जाता है। ये जो ख्वाब जब मैंने देखा तो जब मैं उठी तो मैंने दुरूद इब्राहिमी को पढ़ना स्टार्ट कर दिया, और मैं दुरूद इब्राहिमी को पढ़ रही थी, कसरत के साथ पढ़ रही थी और अपना ज़ेवर भी ढूंढ रही थी। अल्लाह ताला ने ऐसा किया कि मुझे ज़ेवर मिल गया। दुरूद इब्राहिमी पढ़ने की वजह से मुझे ज़ेवर मिल गया। ज़ेवर मैंने कहीं रखा था और मुझे भूल गया था, और जो मुझे किसी ने जब दिया ज़ेवर और उसने कहा कि आपका ज़ेवर यहाँ पड़ा हुआ था, मैंने समझा गुम हो जाएगा तो मैंने उठा लिया, तो जब आप आओगी तो मैं फिर आपको दे दूँगा। तो इसी तरह उसने मुझे अपना ज़ेवर दे दिया, मेरा संभाल के रखा हुआ था, और ये सब दुरूद इब्राहिमी पढ़ने ही की वजह से है। अब जो दूसरी कहानी है वो दुरूद शरीफ की है। वो भी एक नेक खातून थी जो दुरूद शरीफ को कसरत के साथ अपनी ज़िंदगी में शामिल किया हुआ था। रोज़ाना दुरूद शरीफ भी पढ़ती थी। उनको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल में जाने का और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत थी। वो कुरान शरीफ भी बहुत ज़्यादा पढ़ती थी, दर्स भी देती थी, और बस हर वक्त दुरूद शरीफ पढ़ती रहती थी। और वो कहती हैं कि मैं ख्वाब में देखा था कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह मेरे कमरे में आते हैं। तहज्जुद का टाइम होता है, मैं कहती हूँ कि इतनी रोशनी क्यों है, अभी तो तहज्जुद का टाइम है, सुबह की नमाज़ भी नहीं पढ़ी, फिर भी कमरे में इतनी ज़्यादा रोशनी है। मैं यही सोच रही होती हूँ, और जो फिर मैं देखती हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी कबर्स खोल रहे होते हैं, एक दराज़ खोलते हैं, दूसरी दराज़ खोलते हैं, कुछ कागज़ात वगैरह उठाते हैं, और इसी तरह मेरा ख्वाब होता है। फिर मैं तहज्जुद के लिए उठ जाती हूँ। फिर अगली दफ़ा फिर मैं ख्वाब देखती हूँ कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी पे जा रहे होते हैं, ऊँट उनके पास होता है, मुझे बुलाते हैं कि आओ तुम भी आओ। तो फिर मैं भी उनके पीछे चली जाती हूँ, क्योंकि मुझे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत है, तो मैं उनके पीछे पीछे जा रही होती हूँ। उनका हुक्म होता है तो मैं कैसे उनकी बात ना मानती। उन्होंने मुझे हुक्म दिया होता है कि आप मेरे पीछे पीछे आओ, तो मैंने उनकी बात मानी और उनके पीछे पीछे चली गई। लेकिन जब बहुत आगे रास्ते पे गई तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं होते हैं। जब मेरी आँख खुली तहज्जुद के वक्त, तो ये दो ख्वाब जब मैंने देखे, फिर ऐसे ही कुछ टाइम के बाद, 2-3 दिनों के बाद, वो वज़ू कर रही थी वो खातून, और उनकी वफ़ात हो गई। वफ़ात होने के बाद फिर उनके कुछ जो घर वाले थे उन्होंने ये ख्वाब में देखा था कि वो जो खातून है वो अपने कब्र में जब होती हैं तो लोग कहते हैं कि अभी हमें दर्स कौन देगा, आप तो चली गई हैं, अभी हमें कौन दर्स देगा। तो वो खातून कहती है मैं तो अभी भी नहीं गई हूँ,
میں تو بس اس ٹائم پہ آپ لوگ آیا کرو اور ٹائم پہ نہ آیا کرو، کیونکہ میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محفل میں ہوتی ہوں۔ ماشاءاللہ سے درود ابراہیمی کے بھی بہت میریکلز اسٹوریز ہیں اور درود شریف کے بھی۔ اللہ تعالیٰ درود ابراہیمی پڑھنے کی وجہ سے دعائیں ضرور قبول فرماتے ہیں۔ ہم جون سا بھی درود شریف پڑھتے ہیں، ہمارا ہر درود شریف ہر حالت میں قبول ہے۔ بس یہ پڑھنے والے پہ ڈیپینڈ ہے کہ وہ کتنی محبت کے ساتھ، لگن کے ساتھ اور کتنی ادب کے ساتھ پڑھتا ہے۔ جتنی محبت سے آپ پڑھیں گے، جتنے ادب سے پڑھیں گے، آپ کی اتنی محبت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچے گی، آپ کو اتنے ہی فوائد ملیں گے۔ آپ خود سوچیں، جب اس دنیا میں ہم جب کسی سے محبت کرتے ہیں تو بدلے میں بھی ہمیں ویسے ہی محبت ملتی ہے۔ تو اسی طرح ہم جب درود شریف جتنی محبت کے ساتھ پڑھتے ہیں، جتنی لگن کے ساتھ پڑھتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمارے لیے اتنے آسانیاں پیدا کرتے ہیں۔ کیونکہ جب ریگولر ایک کام ہو رہا ہوتا ہے کہ ہم درود شریف پڑھ رہے ہوتے ہیں کثرت کی تعداد میں، فار ایگزامپل اگر ہم نے پہلے اپنی جو تعداد ہے درود شریف کی 100 مرتبہ، کیونکہ درود ابراہیمی کافی لمبا درود شریف ہے، تو پہلے ہم لوگ 100 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں اور کثرت کے ساتھ پڑھتے ہیں، اور کچھ دنوں بعد جب ہماری عادت بن جاتی ہے تو ہم 313 مرتبہ پڑھتے ہیں، اور پھر کچھ مہینوں بعد 313 مرتبہ پڑھتے رہتے ہیں، اور یہی درود شریف ہمارا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے فوائد ہی فوائد، ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر دیتے ہیں۔ میں درود ابراہیمی میں ایسے ازمودہ راز چھپے ہوئے ہیں کہ انسان کی سمجھ سے باہر ہیں۔ ہر درود شریف کا ہر صیغہ جون سا بھی آپ سٹارٹ کریں گے، اس کے ساتھ درود ابراہیمی ضرور پڑھیں۔ درود ابراہیمی کی بھی الگ تعداد رکھیں، چاہے وہ 100 مرتبہ ہے، چاہے وہ 313 مرتبہ ہے، اس کے ساتھ آپ کا جون سا دل کرتا ہے جون سا بھی آپ صیغہ پڑھ لیں۔ ایک تو درود ابراہیمی سے سارے جادو، جنات، یہ جو گند شیطانی اثرات ہیں، بندشیں ہیں، رکاوٹیں، سب نیست و نابود ہو جاتے ہیں۔ درود ابراہیمی میں اتنی تاثیر ہے اور اس کے اندر اتنے راز چھپے ہیں کہ انسان کی سوچ سے باہر ہے۔ انسان اتنا پریشان ہے، جب ایک عالم کے پاس جاتا ہے تو وہ عالم کہتا ہے کہ آپ پر تو سخت جادو ہے، بندش ہے، اور پھر وہ جو انسان ہوتا ہے اس عالم کا علاج کرواتا ہے۔ علاج کروانے کے بعد وہ پھر عالم کہتا ہے کہ آپ سے سارے کے سارے سخت جادو ختم ہو چکے ہیں، بندشیں ختم ہو چکی ہیں، اور پھر وہ انسان جو ہوتا ہے وہ خوش ہوتا ہے۔ لیکن کچھ دنوں کے جب وہ کسی اور دم والے کے پاس جاتا ہے اور اس کو اپنی بیماری یا پریشانی بتاتا ہے، جو دوسرا دم والا ہوتا ہے وہ کہتا ہے کہ آپ پر تو سخت جادو ہے۔ وہ انسان پریشان ہو جاتا ہے کہ کچھ دنوں پہلے تو میں نے اپنا دم مکمل کروایا تھا، اور اس عالم اور دم والے نے تو کہا کہ آپ پہ تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اب جب دوسرے کے پاس جاتے ہیں تو پھر یہ دوسرے اور باتیں کرتا ہے۔ انسان پریشان ہے کہ اب کیا کرے۔ تو اس کے لیے سب سے جو خوبصورت طریقہ ہے، آپ کسی دم والے کے پاس نہ جائیں، کسی عالم مولی کے پاس نہ جائیں۔ سخت سے سخت جادو بھی ہے، بندش بھی ہے، رکاوٹیں بھی ہیں، تو آپ درود ابراہیمی کو کثرت کے ساتھ پڑھیں۔ اب درود ابراہیمی کو جب آپ پڑھتے ہیں تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ توجہ سے پڑھیں، اور اگر بیماری ہے یا کوئی پریشانی ہے یا دم والا مسئلہ ہے تو آپ اگر 15 منٹ 20 منٹ بھی درود ابراہیمی پڑھتے ہیں تو اس کو پانی پر دم کر کے پیئے، پھر آدھے گھنٹے کے بعد، 2 گھنٹوں کے بعد، 3 گھنٹوں کے بعد اگر آپ کو ٹائم ملے پھر جتنا آپ پڑھتے ہیں تو پانی پر دم کر کے پی لیں۔ اسی طرح لگاتار آپ کرتے رہیں، جو بھی آپ کا مسئلہ ہوگا، بیماریاں ہوں گی وہ ختم ہوتی جائیں گی۔ جب آپ پانی پئیں گے تو ساتھ میں دعا بھی مانگا کریں، میرے ساتھ یہ مسئلہ ہے یا یہ پریشانی ہے میری ختم ہو جائے۔ 1-2 دن نہیں لگیں گے، کیونکہ یہ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو انسان کے خون میں رگ میں بس چکی ہوتی ہیں۔ تو آپ 5-6 مہینے انشاءاللہ اس عمل کو کریں، آپ کو ضرور فائدہ ہوگا۔ یہ بڑا ہی خوبصورت عمل ہے درود ابراہیمی کا، اور درود ابراہیمی کو آپ توجہ سے پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو درود پاک پڑھنے کی توفیق دے، توجہ سے پڑھنے کی، محبت کے ساتھ پڑھنے کی توفیق دے انشاءاللہ۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ و صحبہ وسلم۔ السلام علیکم۔